बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। एक दिन करोड़पति के साथ। ये तहरीर आपको पसंद आए या ना आए, लेकिन दुआ है समझ आ जाए। इंसान है ही क्या, किस चीज़ की अकड़ है इसमें। आखिर एक दिन सब कुछ फना होने वाला है। सुना है वो बहुत बड़ा इंसान था, वो बहुत ताकतवर था। वो अकेला 10-10 लोगों का मुकाबला कर सकता था। उसे बहुत गरूर था अपनी जवानी पे। वो किसी बीमारी, किसी दर्द को नहीं मानता था। वो हल्के फुल्के बुखार को तो महसूस ही नहीं करता था। वो ज़मींदार था, लोग उसे सेठ कहते थे। हाँ, वो लाखों का मालिक था। उसके घर में 100 के करीब गाय भैंस थीं। वो कंधे पे सफ़ेद कपड़ा रखे, सर पे बड़ी पगड़ी बांधे, कभी अपने कपड़ों पर दाग नहीं लगने देता था। वो साफ सुथरे कपड़े पहने, खुशबू लगाए रखता था, घूमता था। लोग कहते हैं वो पंचायत में फैसले सुनाया करता था। लोग उसकी बात को आखिरी बात मानते थे। हर इंसान उसकी इज्जत व कदर करता था। वो गुस्से का बहुत सख्त था। उसके गुस्से से अहले इलाका वाले बहुत डरते थे। वो अपने से कमतर से मिलना गवारा नहीं करता था। वो अपनी ताकत पे बहुत मान करता था। उसे अपनी दौलत का नशा था। वो जिसे चाहता अपने कदमों में ले आता। उसके असर रसूख बहुत बड़े बड़े लोगों तक थे। उसके डेरे पे बड़े बड़े पुलिस ऑफिसर आया करते थे, बड़े बड़े सियासतदान आते थे। वो बहुत तराज कद था। वो देखने में भी बहुत हसीन व जमील था। वो दिन भर खेतों में घूमता। सेठ साहब अपनी ज़िंदगी को बहुत अच्छे से गुजार रहे थे। फिर वक्त गुजरता चला गया, उम्र बढ़ने लगी। सेठ की औलाद जवान होने लगी। सेठ बुढ़ापे की जानिब बढ़ने लगा। सेठ जो कभी मन के हिसाब से वज़न उठाता था, अब वो ताकत कम होने लगी। फिर सेठ को ब्लड प्रेशर ने आ घेरा। औलाद की शादी कर दी। ब्लड प्रेशर की बीमारी कमज़ोर करने लगी। फिर सेठ साहिब पंचायत जाना छोड़ गए। डॉक्टर्स ने मना कर दिया, टेंशन नहीं लेनी। फिर यूँ हुआ सेठ साहिब को दिल का दौरा पड़ा। अल्लाह का करम हुआ, बच गए, लेकिन जिस्म बहुत कमज़ोर हो गया। ज़मीन के कागजात और बाकी जिम्मेदारियां निभाने की ताकत खो चुका था। इसलिए बेटों ने कार में बिठाया, अदालत ले गए। फिर सारी ज़मीन बेटों ने अपने नाम करवा ली। एक बेटे ने कहा, अब्बा अब बस तू अल्लाह अल्लाह किया कर। सेठ घर में रहने लगा। हाथ में लाठी आ गई। लाठी के बिना चलना अब मुहाल था। वो लाठी लिए अब सारा दिन दरवाजे के पास बैठा आने जाने वालों को देखता। फिर क्या, वो गुजरते दिन के साथ कमज़ोर होता चला गया। खाना पीना छोड़ने लगा। दिन भर में कोई 60 के करीब गोलियां, मेडिसिन खाने लगा। दिल की बीमारी, ब्लड प्रेशर, शुगर। वो आहिस्ता आहिस्ता अपना वजूद खोने लगा। उसका सांस भी रुकने लगा। एक दिन यूँ हुआ, सब घर वाले शादी पर गए थे। वो घर में अकेला था। दिन भर भूखा रहा, किसी ने खाना तक ना पूछा। हाय हाय, वो सेठ रोने लगा। मैं क्या था, क्या हो गया। फिर रात को घर वाले आए। बहू ने अपनी बेटी से कहा, जा बुड्ढे को देख, है कि मर गया। सेठ सुन रहा था, चुप रहा। सेठ की बीवी मर चुकी थी। सेठ न जाने दिल में क्या दर्द छुपाए बैठा था, न जाने क्या सोच रहा था। फालिज का अटैक हुआ। सेठ साहब का आधा जिस्म काम करना छोड़ गया। डॉक्टर्स पेशाब की नाली लगा दी। अब ये जान बिस्तर पे करता था। फिर एक आवाज़ आई, ऐ इंसान, कहाँ गई तेरी ताकत, कहाँ है तेरा गरूर, कहाँ है तेरी दौलत, क्या औकात है तेरी। तू कपड़ों को दाग नहीं लगने देता था, तू किसी को मानता ही नहीं था। तू तो जवानी के जोर में सब भूल गया था। तू खुद को बहुत समझदार समझता था। तू अपनी अकल पे मान करता था। बता, सब कुछ कहाँ गया। मैं तुम्हारा रब पूछता हूँ तुमसे, क्या मैंने कुरान में खुल्लम खुल्ला सब कुछ नहीं बता दिया था तुम लोगों को। लेकिन तुम लोग अपनी दौलत, अपने पैसों के नशे में डूबे रहे। देखो देखो सेठ को, ये भी कभी बहुत ताकतवर था। देखो आज इसकी हालत को। सेठ की सब बहुओं ने कहा, बुढ़ा बिस्तर पे पखाना कर देता है, इसकी बदबू हमसे बर्दाश्त नहीं होती, इसको पैम्पर लगा दिया करेंगे। हाय वो जवानी। सेठ को पैम्पर लगा दिया गया। सेठ अब हिलने की भी ताकत नहीं रखता था। वो पखाना करता और सारा सारा दिन वो इस गंदगी में पड़ा रहता। वो चीख चीख कर कहना चाहता था, मैं साफ़ सुथरा रहने का आदी था, मैं तो तरह तरह की खुशबू लगाता था। हाय मेरे बुढ़ापे ने सब कुछ छीन लिया। उसे भूख लगी थी, बेटे को आवाज़ दी। बेटा अपने काम में मसरूफ़ था। बहू ने आवाज़ सुनकर भी अनसुनी कर दी। सेठ के इर्द गिर्द मक्खियाँ ही मक्खियाँ थी। सेठ रोने लगा।
میں نے زندگی بھر کیا کچھ کیا، میں نے فلاں کے ساتھ بھی زیادتی کی، میں نے فلاں کے ساتھ بھی ظلم کیا تھا، ہائے میں اپنی طاقت کے سامنے کسی کو کھڑے نہیں ہونے دیتا تھا، میں بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومنے والا، میں کیا تھا کیا ہو گیا، میرے شباب کے دن، میری وہ خوبصورتی، میرا چہرہ اتنا بدصورت ہو گیا، چھریوں نے گھیر لیا میرے چہرے سے، میرے پوتے پوتیاں ڈر جاتے ہیں، میرے وہ بڑی سی پگڑی، وہ سب کہاں گیا؟ سیٹ کروٹ بدلنا چاہتا تھا لیکن ہاتھ ہلانے کی بھی طاقت نہیں تھی، علاقے میں کوئی دوسرا سیٹ بن گیا تھا، لوگ اسے بھول چکے تھے، لوگ تو کہتے تھے سیٹ اپنا ذہنی توازن کھو چکا ہے، جبکہ سیٹ صاحب سب سمجھتے تھے، سب سنتے دیکھتے تھے، لیکن اتنی بھی طاقت نہیں تھی کہ زبان ہلا سکیں۔ سیٹ کو ایک الگ کمرے میں چارپائی پر لٹا دیا گیا تھا، یہاں صرف ایک عدد پنکھا تھا، وہ سیٹ کبھی اے سی کے بنا نہیں رہا تھا، ڈاکٹرز نے کہا تھا اے سی اچھا نہیں ان کے لیے، سیٹ صاحب کے منہ میں مکھیاں گھس رہی تھی، ایک مکھی اڑانے کی بھی طاقت نہ تھی، اور پھر سیٹ صاحب دنیا چھوڑ گئے، ہائے وہ غرور ختم ہو گیا، وہ عہد مکمل ہو گیا، وہ گاڑیوں میں گھومنے والا، وہ خود کو بہت طاقتور کہنے والا، وہ بے بسی میں مر گیا، کہاں گئے وہ یار دوست، کہاں گئے جو سیٹ سیٹ کہتے نہیں تھکتے تھے، لوگ بلا دیتے ہیں پل بھر میں، ہم کس طاقت پہ مان کرتے ہیں، ہم کو کس بات پر غرور ہے، انسان کی اوقات ہے ہی کیا، یہ فارس، یہ آپ، یہ سب کیا ہیں ہم، صرف خاک، ایک ہوا کا جھونکا، ریزہ ریزہ بکھر جائیں گے، فارس اتنا کہے گا، زندگی میں نفرتیں نہ پھیلاؤ، زندگی میں حسد نہ کرو، کبھی اپنی طاقت کا غلط استعمال نہ کرنا، کبھی اپنی جوانی پر غرور نہ کرنا، کبھی اپنی دولت پہ غرور نہ کرنا، اب کسی بھی صورت میں کسی کو بھی دکھ درد دے رہے ہیں تو سمجھ جاؤ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، اپنی بیوی کو مارنا، طلاق دینا، بہنوں کو ذلیل و رسوا کرنا، ماں باپ کو گھر سے نکالنا، چھوٹی چھوٹی باتوں سے ایک دوسرے کا قتل کر دینا، اپنا غصہ، اپنی انا، اپنا غرور قابو میں رکھا کرو، اس سے پہلے کہ وقت کا طوفان آ جائے اور سیٹ کی طرح اپنی جوانی پہ رونے لگے۔ وقت کا پرندہ بہت طاقتور ہوتا ہے، خود کو اللہ کے احکامات کے مطابق ڈھال لو، وقت سے پہلے قسمت سے بڑھ کر کچھ نہ کسی کو ملا ہے نہ ملے گا، جس نے پیدا کیا ہے اس نے آپ کے حصے کا رزق بھی لکھا ہوا ہے، چند دن کی زندگی کی خاطر اپنی آخرت اور اپنی آخری سانسیں خراب نہ کرو۔ شہزادہ فارس محبت ماننا چاہتا ہے، محبت لکھنا چاہتا ہے، آپ سب کے پیروں سے لپٹ کر انسانیت قائم کرنا چاہتا ہے، نفرتیں مٹا دو خدارا، ہم انسان صرف ایک سانس کے محتاج ہیں، رک گئی تو خاک، چلتی رہی تو انسان، انسان در حقیقت بڑے خسارے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہے۔ دعا ہے کوئی حاسد، ظالم، منافق، دھوکے باز، انا پرست، غرور، تکبر میں ڈوبا ہوا کوئی بھی کیسا بھی ظلم کرنے والا، کوئی ایک بھی میری یہ تحریر سمجھ گیا تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ اپنی رائے کومنٹ باکس میں دے سکتے ہیں۔ شکریہ۔